आज की इस वीडियो में हम अपने दोस्त अहबाब के लिए सिर्फ दो लफ्ज़ों का इतना ताकतवर अमल लेकर हाजिर हुए हैं कि हमारी ज़िंदगियाँ इस अमल को करने के बाद दोबारा से खुशहाल हो जाएंगी। ये अमल हमें तारीकियों से निकाल कर उजालों की तरफ ले आएगा। हमारी मायूसियाँ इस अमल की बरकतों से ख़त्म हो जाएंगी। ये अमल इतना ताकतवर है, रिज्क मालो दौलत की तंगियाँ ख़त्म होती हैं, औलाद मिलती है। अगर किसी को बेटा चाहिए, बेटी चाहिए, अल्लाह पाक अता फरमाता है। कारोबार में तरक्की, अच्छी नौकरी मिलती है, तनख्वाह बढ़ती है, डिप्रेशन से नजात मिलती है, परेशानियों दुखों से मुश्किलात से नजात मिलती है, अच्छा रिश्ता मिलता है, जल्दी शादी होती है, जहेज के असबाब पैदा होते हैं। इतना ताकतवर अमल। औलाद छोटी या बड़ी अगर नाफरमान है, फरमा बरदार बन जाती है, औलाद नेक हो जाती है। दुकान नहीं चलती तो इसी अमल को कीजिएगा, दुकान पे ग्राहकों का रश होगा, इज्जत मकामों मर्तबा हासिल होगा, बीमारियों से नजात मिलेगी, अल्लाह पाक दुआएं कबूल फरमाएगा, दिली मुरादें पूरी फरमाएगा, गुर्बत मुफलसी दूर होगी, मोहताजी दूर होगी, फसल की पैदावार अच्छी होगी इसी अमल की बरकतों से। यकीन मानिए, जितनी बरक़ात इस अमल की बताई जाए कम है। आपका कोई भी मसला है, सिर्फ इन दो लफ्ज़ों के अमल को आपने अपनाना है। इंशाअल्लाह अज़्ज़ा व जल्ला इसके करिश्मात हम अपनी आंखों से देखेंगे। तो आइए, टाइम को ज़ाया किए बगैर अपने आज के इस ताकतवर तीर बहदफ अमल की तरफ बढ़ते हैं। लेकिन आपसे रिक्वेस्ट करेंगे, आज की इस वीडियो को शुरू से आखिर तक पूरा देखें, इसका कोई भी हिस्सा आपने मिस नहीं करना। ऐसी और वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन को प्रेस करें ताकि मजीद वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। दोस्तों, हमारा जो आज का टॉपिक है, इस्तिग़फ़ार के फ़ज़ाइल व बरक़ात। यकीन मानिए आपने ये बरक़ात पहले नहीं सुनी होंगी, अगर सुनी भी होंगी तो हमारे लिए ये रिमाइंडर हो जाएगा। ज़िंदगी का कोई भी मसला हो, कोई भी, बस आपने सिद्क़े दिल के साथ इस्तिग़फ़ार का ये अमल करना है। ये अमल किस तरह करना है, क्या अल्फाज पढ़ने हैं, किस टाइम ये अमल करना ज़्यादा फ़ायदा देता है, ये तमाम चीज़ें आपको आज की इस वीडियो में बताई जाएंगी। जिसने जिस मकसद के लिए भी इस अमल को किया उसे कामयाबी मिली। तो आइए सबसे पहले तीन अंबिया कराम अलैहिमुस्सलाम के इरशादात सुनते हैं जो अल्लाह पाक ने कुरान करीम में जिक्र फरमाए। पहला, रसूल अकरम नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म हुआ कि ए महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लोगों से कहिए इस्तिग़फ़ार करें, तौबा करें, इसकी बरकत से अल्लाह पाक रिज़्क़ में वुसअत अता फरमाएगा। नंबर दो, हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को फरमाया, इस्तिग़फ़ार करो, अल्लाह पाक कहत साली दूर फरमाएगा, रिज़्क़ में वुसअत अता फरमाएगा। नंबर तीन, इसी तरह हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने भी अपनी कौम को यही फरमाया, इस्तिग़फ़ार करो, अल्लाह पाक कहत साली दूर फरमाएगा और तुम्हें रिज़्क़, माल, औलाद अता फरमाएगा। सुभान अल्लाह। तीन अंबिया कराम अलैहिमुस्सलाम के इरशादात हमने सुने इस्तिग़फ़ार की फजीलत के बारे में। अब हमने इस्तिग़फ़ार में पढ़ना क्या है, किस टाइम इस्तिग़फ़ार करना सबसे बेहतर है, वो भी सुनते हैं। आपको पहले भी बताया गया, ये तीन गवाहियां हैं अंबिया कराम अलैहिमुस्सलाम की जो कुरान पाक में बयान हुई। अगर अब भी हम इन पर एतिमाद ना करें तो हमसे बढ़कर बेवकूफ़ कोई नहीं हो सकता। कोई भी मसला है, रिज़्क़ में वुसअत चाहिए, माल चाहिए, औलाद चाहिए, तो इस्तिग़फ़ार करनी है हमने। आइए मजीद सुनते हैं। एक मरतबा हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह के पास एक शख्स आया और उसने बारिश की कमी की शिकायत की। आप रहमतुल्लाह अलैह ने उसे इस्तिग़फ़ार करने का हुक्म दिया। दूसरा शख्स आया और उसने तंगदस्ती की शिकायत की तो उसे भी यही हुक्म फरमाया। फिर तीसरा शख्स आया और उसने बे औलादी की शिकायत की तो उससे भी यही फरमाया कि इस्तिग़फ़ार करो। फिर चौथा शख्स आया और उसने अपनी ज़मीन की पैदावार कम होने की शिकायत की तो उससे भी फरमाया इस्तिग़फ़ार करो। हज़रत रबी बिन सबी रहमतुल्लाह अलैह जो कि वहाँ हाजिर थे, उन्होंने अर्ज़ किया, आपके पास चंद लोग आए और उन्होंने तरह तरह की हाजतें पेश की और आपने सबको एक ही जवाब दिया कि इस्तिग़फ़ार करो। उस पर इमाम हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह ने ये आयात पढ़ी, पारा 29, सूरह नूह की आयत नंबर 10, 11, 12, तर्जमा कंजुल ईमान। अपने रब से मुआफ़ी मांगो, बेशक वो बड़ा मुआफ़ फरमाने वाला है। तुम पर शराटे का महीना यानी मूसलाधार बारिश भेजेगा और माल और बेटों से तुम्हारी मदद करेगा और तुम्हारे लिए बाग बना देगा और तुम्हारे लिए नहरें बनाएगा। सुभान अल्लाह। ये है बरक़ात इस्तिग़फ़ार करने की। सब मसाइल का एक ही हल, वो क्या है? इस्तिग़फ़ार करो। आइए एक और वाक़या सुनते हैं इस्तिग़फ़ार के फ़ज़ाइल व बरक़ात के हवाले से। लेकिन जितने भी दोस्त अहबाब सुन रहे हैं, आपको ये फ़ज़ाइल व बरक़ात इसलिए बताए जा रहे हैं ताकि हमारे अंदर जज्बा पैदा हो
ہمارے اندر شوق پیدا ہو اور یہ ہم سمجھ جائیں کہ ہر مسئلے کا حل استغفار کے اندر موجود ہے. جیسا کہ شروع میں ایک لسٹ آپ کو بتائی گئی، مال چاہیے، رزق چاہیے، کوئی بھی مسئلہ ہے تو بس آپ نے استغفار کی عادت بنانی ہے. کیا کلمہ پڑھنا ہے وہ بھی آپ کو بتاتے ہیں. مسلمانوں کے دوسرے خلیفہ حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ عنہ کے دور خلافت میں ایک مرتبہ قحط سالی ہوئی، بارش نہیں ہو رہی تھی. حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ عنہ نے بارش کی دعا کے لیے لوگوں کو جمع کیا، میدان میں تشریف لائے اور صرف استغفار ہی کرتے رہے. کان کھول کے سن لیجئے، بارش نہیں ہو رہی، قحط سالی، سب لوگوں کو دعا کے لیے جمع کیا، میدان میں تشریف لائے اور صرف استغفار ہی کرتے رہے. اس کے علاوہ اللہ پاک سے کچھ نہ مانگا. بس اسی استغفار کی برکت سے بارش برس گئی. لوگوں کو حیرانی ہوئی، بولے اے امیر المومنین، ہم بارش کی دعا کے لیے آئے تھے، آپ نے تو دعا کی ہی نہیں. اس پر حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ عنہ نے قرآن کریم کی یہ آیت مبارکہ تلاوت فرمائی. پارہ 29 سورہ نوح کی آیت نمبر 10-11، ترجمہ کنز الایمان. اپنے رب سے معافی مانگو، بے شک وہ بڑا معاف فرمانے والا ہے. تم پر شراٹے کا مینا یعنی موسلا دھار بارش بھیجے گا. تو مجھے جتنے بھی دوست احباب سن رہے ہیں، خدا را استغفار کی عادت بنا لیجئے. استغفار کی برکت سے واقعی تنگ دستی دور ہوتی ہے، محتاجی اور مفلسی سے نجات ملتی ہے. اس کے علاوہ بھی استغفار کے اور بہت فائدے ہیں. دلوں کا زنگ دور ہوتا ہے، گناہ مٹتے ہیں، پریشانیاں دور ہوتی ہیں، مشکلات سے نجات ملتی ہے. جس مسئلے کے لیے بھی آپ استغفار کی عادت بنائیں گے، استغفار کا وظیفہ کریں گے، وہی مسئلہ حل ہو جائے گا. آئیے اب استغفار کرنے کا طریقہ بالکل توجہ کے ساتھ سنیں. تو دوستو، ہمیں استغفار کی عادت تو بنانی چاہیے. استغفار کا معنی کیا ہے؟ استغفار کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب ہے مغفرت کی دعا کرنا. اب ہم نے پڑھنا کیا ہے یہ بھی سن لیجئے. سب سے آسان کلمہ استغفر اللہ. تو آپ استغفر اللہ پڑھتے رہیں، یا پھر استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ پڑھیے. یہ بھی استغفار ہے. تو دو کلمات ہمیں پتہ چلے، یا تو آپ استغفر اللہ کا ورد کریں یا پھر استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، جو آپ کو آسان لگے. اس کے علاوہ احادیث میں استغفار کے اور بھی صیغے بیان ہوئے ہیں. ویسے تو چلتے پھرتے بھی استغفر اللہ پڑھتے رہیں، انشاءاللہ الکریم فائدہ ہوگا. البتہ ہمیں باقاعدہ اہتمام کے ساتھ بھی استغفار کرنا چاہیے. اب ہم بات کر لیتے ہیں کس ٹائم کرنا چاہیے، کتنی مرتبہ پڑھنا چاہیے. اپنی توجہ ویڈیو میں لے آئیے. مثلا وقت اور تعداد مقرر کر کے ہمیں استغفار کرنی چاہیے. مثال کے طور پر نماز فجر کے بعد 100 مرتبہ 100 ٹائم باوضو قبلہ رو بیٹھ کر اپنے گناہوں اور اللہ پاک کی رحمت پر نظریں جمائے ہوئے دل جمعی کے ساتھ استغفار کریں. عادت بنا لیں روزانہ نماز فجر کے بعد نماز فجر ادا کریں، نمازوں کی پابندی کیا کریں، قرآن پاک کی تلاوت کیا کریں، صدقہ دیا کریں. تو نماز فجر کے بعد باوضو قبلہ رو ہی بیٹھے بیٹھے اپنے گناہوں کو اپنے دماغ کے اندر لائیں اور اللہ پاک کی رحمت پر نظریں جما کر اللہ پاک کی رحمت سے امید ہو کر استغفر اللہ کا ورد کریں 100 مرتبہ. اب استغفار کے لیے کوئی وقت مخصوص نہیں ہے، البتہ رات کے پچھلے پہر استغفار کی زیادہ فضیلت ہے کہ اس وقت استغفار کرنا نیک لوگوں کا طریقہ ہے. اللہ پاک قرآن کریم میں فرماتا ہے والمستغفرین بالاسحار، پارہ 3 سورہ العمران آیت نمبر 17، ترجمہ کنز الایمان. اور رات کے آخری حصے میں مغفرت مانگنے والے. اور پارہ 26 سورۃ الزاریات آیت نمبر 18 میں فرمایا، ترجمہ کنز الایمان، اور رات کے آخری پہروں میں بخشش مانگتے تھے. معلوم ہوا اہل تقوی راتوں کو اٹھ کر رات کے آخری حصے میں نمازیں پڑھتے ہیں، توبہ و استغفار کرتے ہیں، اور وہ اللہ پاک کے نیک بندے ہیں. اللہ پاک ہمیں بھی ایسی توفیق نصیب فرمائے. تو ہمیں استغفار کا طریقہ بھی معلوم ہو گیا، کتنی کرنی چاہیے. کم از کم جو آپ کو بتایا گیا نماز فجر کے بعد کم از کم تو 100 مرتبہ پڑھنے کی عادت بنا لیں. اور ٹائم جو افضل ہے، بہترین ٹائم، وہ رات کے پچھلے پہر میں استغفار کی زیادہ فضیلت ہے. جیسے ہم نے 2 آیت کریمہ بھی سنی. تو آپ کو جس طرح آسانی ہو اس طرح کیجئے، لیکن استغفار کی عادت بنا لیجئے. یہ اپنے دماغوں میں بٹھا لیں کہ ہم نے ادھر ادھر بھاگنے کی بجائے، لمبے لمبے وظائف کرنے کی بجائے استغفر اللہ کا
ورد اپنی عادات کے اندر شامل کر لینا ہے. پھر دیکھیے گا ہماری زندگیاں کیسے سنورتی ہیں، ہم اندھیروں سے کیسے روشنیوں کی طرف آتے ہیں. اللہ پاک ہمیں عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے. تو دوستو امید کرتے ہیں ہماری آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے. جلدی جلدی ویڈیو کو لائک کر دیں، صدقہ جاریہ سمجھ کر شیئر کر دیں. اپنے لیے یا کسی کے لیے بھی دعا کروانا چاہتے ہیں اسی ویڈیو کے نیچے کامنٹ کر دیں. تو آج کے لیے اتنا ہی. اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت چاہتے ہیں. اپنا خیال رکھیے گا، ہنستے مسکراتے رہیے گا. اللہ نگہبان.